अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन गिरामी, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन मोहतरम, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे। और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी ये वीडियो देखने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस मिलती रहें। नाज़रीन मोहतरम, हम उर्दू ज़बान व अदब के तलबा और शायकीन के लिए सनाए लफ्ज़ी की अक़साम पर गुफ्तगू कर रहे हैं। आज हमारी इस सिलसिले की अगली कड़ी है और आज जिस सनअत का हम ज़िक्र करेंगे वो है सनअत मुहमिला। नाज़रीन, सनअत लफ्ज़ी की इस किस्म को सनअत गैर मनक़ूता भी कहते हैं। गैर मनक़ूता से मुराद है यानी ऐसी इबारत या नज़्म या शायरी जिसमें नुक्ते वाले हरूफ ना आएँ, तमाम हरूफ बग़ैर नुक्ते के हों। मिसाल के तौर पर मिर्ज़ा सलामत अली दबीर का एक मरसिया इसी सनअत में है। उसका एक मिसरा है, महर इल्म सरवरे अकरम हुआ ताले। और इसी तरह इंशा का एक पूरा दीवान, एक मसनवी और एक कसीदा जिसका नाम तूरुल कलाम है, इसी सनअत में है। एक शेर मुलाहज़ा कीजिए। और किसी का आसरा हो सरगिरो इस राह का, आसरा अल्लाह और आले रसूलुल्लाह का, अल्लाह अज़्ज़ा वजल व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो नाज़रीन, ये मिसालें आपने समाअत फरमाई कि पहला जो मिसरा हमने मिर्ज़ा सलामत अली दबीर के एक मरसिए का कि महर इल्म सरवर अकरम हुआ ताले, ये एक मिसरा है। तो देखिए इसमें तमाम हरूफ जो हैं वो नुकात के बग़ैर वाले हैं, बग़ैर नुक्तों वाले हैं, किसी हर्फ लफ्ज़ के नीचे नुक्ता नहीं है। और इसी तरह हमने जो इंशा का जो एक कसीदा तूरुल कलाम है उसका एक शेर जो है वो बयान किया कि और किसी का आसरा हो सरगिरो इस राह का, आसरा अल्लाह और आले रसूलुल्लाह का। अब इस शेर में भी देखिए किसी लफ्ज़ के ऊपर या नीचे कोई नुक्ता नहीं है, लिहाजा ऐसी सनअत को सनअत मुहमिला या सनअत गैर मनक़ूता कहते हैं। उसके बाद नाज़रीन एक और सनअत का ज़िक्र करते हैं, सनअत सज्जा। जब कलाम में पहले फ़िक्रे या मिसरे और दूसरे फ़िक्रे या मिसरे का आखिरी हर्फ यकसां हो यानी एक जैसा हो तो उसे सनअत सज्जा कहते हैं। और इस सनअत की नाज़रीन मज़ीद 3 किस्में हैं। वो कौन कौन सी हैं, मुख्तसरन उनका ज़िक्र करते हैं। सनअत मुतरफ़। सनअत मुतरफ़ नाज़रीन वो होती है जिसे सनअत मुतरफ़ नहीं, सॉरी, सजाए मुतरफ़, यानी ये सनअत सजा की एक किस्म है ना, तो ये है सजाए मुतरफ़। सजाए मुतरफ़ से मुराद 2 फ़िक्रों या मिसरों के आखिरी लफ्ज़ हम वज़न तो ना हों मगर आखिरी हर्फ यकसा हों यानी एक जैसे हों। मिसाल के तौर पर ताक से तो उतारे शीशा, ताक पर धर किताबे अंदेशा। अब देखिए पहला मिसरा है, ताक से तो उतारे शीशा, ताक पर धर किताबे अंदेशा। अब पहला मिसरा जो है उसका आखिरी लफ्ज़ है शीशा और दूसरा मिसरा जो है उसका आखिरी लफ्ज़ है अंदेशा। अब ये दोनों लफ्ज़ जो हैं हम वज़न हैं, यानी हम आवाज़ हैं, ठीक है। हम वज़न तो खैर नहीं हैं लेकिन हम आवाज़ ज़रूर हैं, यकसां हैं। इसी तरह एक और मिसाल मुलाहज़ा कीजिए
کہ بخیل وہ ہے جو آپ کھائے نہ اوروں کو کھلائے. بخیل ہے وہ جو آپ کھائے نہ اوروں کو کھلائے. اب دیکھیے پہلا جو حصہ ہے اس جملے کا کھائے، اس کا آخری لفظ ہے کھائے، اور دوسرا جو اس کا حصہ ہے اس کا آخری لفظ ہے کھلائے. کھائے اور کھلائے، تو یہ دونوں یکساں آواز رکھنے والے الفاظ ہیں. اب ناظرین، صنعت سجا کی دوسری قسم جو ہے وہ ہے سجائے متوازن. سجائے متوازن جو ہے دو فقروں یا دو مصروں میں وزن تو ہو مگر آخری حرف یکساں نہ ہو. مثال کے طور پر بخت ناساز نے چاہا کہ نہ دے مجھ کو اما. بخت ناساز نے چاہا کہ نہ دے مجھ کو اما، چرخ کج باز نے سوچا کہ کرے مجھ کو ذلیل. چرخ کج باز نے سوچا کہ کرے مجھ کو ذلیل. اب دیکھیے پہلا جو مصرع ہے اس کا آخری لفظ ہے اما، اور دوسرا مصرع جو ہے اس کا آخری لفظ ہے ذلیل. تو یہ دونوں الفاظ جو آخر میں آنے والے ہیں یہ یکساں نہیں ہیں، ایک جیسے نہیں ہیں. اب اسی صنعت سجا کی تیسری قسم جو ہے وہ سماعت کیجئے، وہ ہے سجائے متوازی. سجائے متوازی جو ہے یہ صنعت سجا کی وہ قسم ہے جس میں دونوں فقروں یا مصروں میں وزن بھی ہو اور آخری حرف یکساں بھی ہو. یہ ہے سجائے متوازی. اب اس کی مثال بھی ملاحظہ کر لیجئے. حسن میں گرچے بہنگام کمال اچھا ہے. حسن میں گرچے بہنگام کمال اچھا ہے، اس سے میرا مہ خورشید جمال اچھا ہے. اس سے میرا مہ خورشید جمال اچھا ہے. اب دیکھیے اس میں پہلا مصرع جو ہے اس میں جو قافیہ ہے وہ ہے کمال اور ردیف ہے اچھا ہے، اور دوسرے مصرع میں قافیہ ہے جمال اور ردیف ہے اچھا ہے. یعنی کمال اور جمال یہ قافیہ ہیں اور یہ دونوں ہم وزن بھی ہیں اور یکساں بھی ہیں. تو یہ صنعت سجا کی تیسری قسم ہے سجائے متوازی. تو یہ صنعت سجا جو ہے یہ ہم نے بیان کر دی. اس کی 3 قسمیں ہیں، یعنی سجائے مترف، سجائے متوازن اور سجائے متوازی. تو ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ ہمارے ناظرین نے ہماری آج کی ویڈیو سے بھی کچھ نہ کچھ علم انشاءاللہ ضرور سیکھا ہوگا، اور اس کے ساتھ ہی ہم اپنے لیکچر کو اختتام پذیر کرتے ہیں. ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آپ ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں گے، شیئر بھی کریں گے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں گے، اور ویڈیوز کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے بھی آگاہ کریں گے. تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتے ہیں. اگر حیات و صحت نے مہلت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہونے کی کوشش کریں گے. تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ ہم سب سے راضی ہو. فی امان اللہ.